बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जिन्नात के बारे में बताएंगे कि वो लड़कियों से किस तरह से जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करते हैं। जब एक जिन ने एक लड़की से जिस्मानी ताल्लुक़ बनाया तो उसके नतीजे में कैसा बच्चा पैदा हुआ। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाएंगे कि आपके लिए यकीन करना मुश्किल होगा, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे दोस्तों, उलमा के मुताबिक आजकल एक मसला जो सबसे ज़्यादा सामने आ रहा है वो जिन्नात का इंसानों से इश्क व मोहब्बत का मामला है। कभी किसी लड़के या मर्द पर जिन लड़की या औरत आशिक होती है तो कभी किसी लड़की या औरत पर कोई जिन लड़का या जिन मर्द आशिक हो जाता है, और फिर वो सब कुछ होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। कहीं आप खुद या आपका कोई अजीज़ किसी जिन आशिक का शिकार तो नहीं। आइए ज़रा तफसील से समझते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जिन्नात के आशिक होने के असबाब क्या हैं। तो दोस्तों, नंगे होकर या सिर्फ अंडरवेयर पहनकर आईने के सामने अपने जिस्म को देखते रहना, वाशरूम में बिला ज़रूरत बैठे रहना और अपने जिस्म के अज़ा से खेलते रहना, ज़्यादातर अकेले रहना और अपने आप से बातें करते रहना, गुस्ल खाने में रोना या रात को सोने से पहले तकिए पर सर रख कर रोना, ये काम जिन्नात को करीब लाते हैं। इब्तदा में जादू के ज़रिए मुसल्लत जिन्नात जब बहुत अरसा इंसान के पास रहते हैं तो अक्सर उस पर आशिक हो जाते हैं। नज़र लगने या हसद की वजह से भी जिन्नात जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और बाद में इन्हें इस जिस्म से प्यार हो जाता है। लड़की या औरत के खुले घने बाल देखकर भी वो दिल हार बैठते हैं। इस हवाले से एक बहुत ही अहम वाक़या आपके गोश गुजार करते चलें जिसे एक लड़की ने हम तक पहुंचाया है। उन्हीं की ज़बानी ये वाक़या आपको सुनाते हैं। वो कहती हैं कि मेरी एक सहेली जो कि बहुत ही खूबसूरत और स्मार्ट थी, वो अक्सर कहा करती थी कि मैंने जिन से शादी कर रखी है, लेकिन हम इसकी बात गपशप समझकर उड़ा देते थे क्योंकि हम जिन्नों पर यकीन नहीं रखते थे। इसलिए किसी और जिन से शादी तो इंतहाई बेहुदा और नामुमकिन लगता था। वो चूँकि बहुत शरारती थी इसलिए इस पर कभी गौर नहीं किया। और अब 15 साल बाद उससे एक मार्केट में मुलाकात हुई तो एक दूसरे का हाल मालूम करने के दौरान इसकी घरेलू ज़िंदगी के बारे में पूछा कि इसकी शादी हो चुकी है, बच्चे कितने हैं। तो हस्बे मामूल हंस कर बोली कि शादी तो बहुत पहले से कर चुकी हूँ, बताया तो था कि एक जिन से ब्याह किया है। मैंने कहा जाने दो, क्या बात करती हो, तुम्हारी ये लंबी छोड़ने वाली आदत अभी तक नहीं गई, क्या तुम इसको मजाक समझती रही हो। इसने हैरत से सवाल किया। ये मजाक नहीं, हकीकत है। मेरा शोहर एक जिन है, एक इंसान नहीं। अब पूछोगी कि एक जिन से शादी कैसे हो सकती है, तो इस बारे में ख़ुद खोज लगा लो। दोस्तों, वो खातून कहती है मेरी सहेली ने तो मुझे नहीं बताया कि इसकी शादी जिन से कैसे हो गई, लेकिन ये कहा कि इसकी औलाद नहीं, और वो जिन जिसका नाम इसने अब्दुल बारी बताया था उसके साथ बहुत खुश है। मैं ये समझ नहीं पा रही कि तुमने आखिर एक जिन से शादी क्यों कर ली। वक्ती तौर पर मैंने दिलचस्पी ज़ाहिर की तो मेरी सहेली ने मुझसे कहा कि क्या हर्ज है, लोग कुत्तों, बिल्लियों और दीगर जानवरों से शादियां कर रहे हैं, मैंने तो फिर एक ऐसी मखलूक से शादी की है जिसका ज़िक्र सारी इल्हामी किताबों में भी मौजूद है। इस बात को हज़म करना इंतहाई मुश्किल है कि एक इंसान गैर इंसान के साथ कैसे अज़दवाजी ज़िंदगी गुजार सकता है। ताहम तहकीक और इस्लामी किताबों से ये बात साबित है कि जनाब ना सिर्फ दुनिया में पाए जाते हैं बल्कि इंसानों की तरह इनकी बस्तियां भी आबाद होती हैं और ये शादियां भी करते हैं और इनकी औलाद भी पैदा होती है, और अक्सर औकात जिन्नात इंसानों से शादी भी कर लेते हैं। इस हवाले से एक वाक़या एक शख्स ने शेयर किया। वो कहता है कि मैं अभी जवान था और शादी को सिर्फ 3 साल हुए थे। मेरे घर में मेरी बेटी पैदा हुई। मेरे चूँकि पहले 2 बेटे थे, बेटी की पैदाइश पर मैं बहुत खुश हुआ और मैंने बहुत सी मिठाई बांटी। लोग आ रहे थे और मिठाई ले रहे थे। एक खातून एक दफ़ा ले गई, दूसरी दफ़ा ले गई, जब तीसरी दफ़ा आई तो मैंने देने से इनकार कर दिया। उसने मेरा हाथ थामा, कहने लगी मेरा मुंह मीठा कर दे, तेरा जिस्म मीठा कर दूंगी। इसके इस बोल में क्या तासीर थी। हालांकि वो बहुत बुरी और बदशक्ल खातून थी। मैंने उसे ढेर सारी मिठाई दे दी।
دوستو وہ شخص بتاتا ہے کہ وہ رات کو سویا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ آئے، انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگے کہ ہم تمہاری شادی ایک جن عورت سے کرنے لگے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ وہ کہنے لگے کہ نہیں، جو عورت آج تمہارے پاس مٹھائی لینے آئی تھی، اس کا اصرار ہے کہ میری شادی اس سے کرو، اور ہمیں حکم ملا ہے کیونکہ وہ عورت مالدار ہے اور ہم اس کے غلام ہیں۔ مجھے وہ اٹھا کر لے گئے اور میں احتجاج کرتا رہا، لیکن میرے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ایسے ہی محسوس ہو رہا تھا کہ زبان تو ہل رہی ہے لیکن لفظ نہیں نکل رہے۔ وہ زندگی کا پہلا موقع تھا جب میں نے اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کیا۔ بہت دور لے جانے کے بعد سرسبز پہاڑیاں تھیں، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے کشمیر کی پہاڑیاں ہیں۔ وہاں پر ہر طرف کھانے پک رہے تھے، گہما گہمی تھی، کچھ موسیقی اور شادیانے بھی بج رہے تھے، ہر طرف خوشی کی آوازیں تھیں۔ مجھے ایک بہت خوبصورت لباس پہنایا گیا اور میں اس خوبصورت لباس میں دلہے کی شکل میں آ گیا۔ میں پچھلے سارے غم بھول گیا، میرے اندر بھی نئی شادی کی امنگ پیدا ہوئی۔ پھر باقاعدہ میرا شرعی طور پر نکاح ہوا، ایجاب و قبول ہوا، اور پھر مجھے اٹھا کر دلہن کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ میری بیوی واقعی بہت خوبصورت تھی، جیسے میں نے کوہکاف کی پری کا حسن و جمال سنا تھا۔ اس کا جسم، اس کی خوبصورت آنکھیں، خوبصورت گردن، گلابی ہونٹ، مہکتے رخسار، نشینی پلکیں، دلربا آواز، خوبصورت ہاتھ اور کلائیاں، جسم سارا سونے اور ہیرے جواہرات سے لدا ہوا تھا۔ میں نے رات اس کے ساتھ شب بسری کی، صبح خود ہی کہنے لگی اب میرے غلام آپ کو چھوڑ آئیں گے۔ اپنی انسانی بیوی سے اس کا اظہار مت کرنا، وہ ناراض ہو گئی۔ اس شخص کے مطابق اس شادی کو سالہ سال ہو گئے۔ میری جنتی بیوی جس کا نام عنایتہ ہے اور میں اسے دلربا کہتا ہوں، میری دلربا کے ساتھ ایسی محبت بڑھی کہ اس میں سے میرے 7 بچے ہیں جو کہ جن ہیں۔ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ میں جب بہت غریب تھا اس وقت میری دلربا سے شادی ہوئی۔ مال و دولت، چیزیں اور انعامات خداوندی مجھ پر بارش کی طرح برسے۔ دوستو ان واقعات سے معلوم ہوتا ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں اور انسانوں کی طرح ان کی اولاد بھی پیدا ہوتی ہے۔ ترمذی اور نسائی شریف میں حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ منورہ میں کچھ مسلمان جنات بھی رہتے ہیں۔ اگر تم کو کوئی سانپ یا بچھو نظر آئے تو پہلے اس کو 3 بار ڈرا دو، اگر تب بھی وہ باز نہ آئے تو اس کو مار دو۔ جب کسی بات پر جنات آتے ہیں تو وہ اس کے بدن میں داخل ہو کر اثر کرتے ہیں۔ اسی طرح شیطان انسان کے بدن میں خون کی طرح دوڑا کرتا ہے۔ اگر ان کا عنصر ناری نہ ہوتا تو یہ دونوں قسم کے آدمی جل کر خاک ہو جاتے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے عرض کیا کہ ایک جن ہماری لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ شرعی اعتبار سے تو کوئی حرج نظر نہیں آتا، لیکن میں اس کو اس وجہ سے ناپسند کرتا ہوں کہ جب اس قسم کی عورت حاملہ ہو جائے گی اور لوگ اس سے دریافت کریں گے کہ تیرا شوہر کون ہے تو وہ یوں کہے گی کہ میں جن سے حاملہ ہوئی ہوں، تو اس سے اسلام میں فساد پیدا ہو جائے گا۔ حضرت امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ ارشاد ابو عثمان سعید ابن العباس اور رازی نے اپنی کتاب میں بھی نقل کیا ہے۔ مختلف اسلامی روایات میں آتا ہے کہ جنات مختلف صورتیں اپنا لیتے ہیں، کبھی سانپ اور بچھو کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور کبھی اونٹ، گائے، بکری، گدھے، گھوڑے اور خچر وغیرہ کی شکل اپنا لیتے ہیں، اور کبھی تو پرندوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور کبھی انسانوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جیسا کہ شیطان سراقہ ابن مالک کی شکل میں کفار کے پاس آیا تھا جب وہ بدر کی طرف نکل رہے تھے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اسلامی طریقہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔